अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपके गुर्दे ख़राब हो रहे हैं तो क्या आप खुद से इनको ठीक कर सकते हैं, या फिर क्या आप उनको वापस नॉर्मल हालत में ला सकते हैं, या फिर क्या आप उनको कुछ बेहतरी की तरफ ला सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वक्त पर ही पता चल जाता है कि आपके गुर्दे ख़राब हो रहे हैं या फिर उनमें कोई मसला आ रहा है, तो फिर आप बहुत कुछ कर सकते हैं इनको वापस नॉर्मल करने के लिए और उनमें बेहतरी लाने के लिए। लेकिन अगर किसी के गुर्दे बिल्कुल ख़राब हो चुके हों तो फिर आप उनको बिल्कुल ठीक तो नहीं कर सकते, लेकिन उनको मज़ीद ख़राब होने से बचा सकते हैं और उनकी हालत में कुछ बेहतरी ला सकते हैं। ऐसी सिचुएशन में आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि आपके गुर्दों में खराबी की असल वजह क्या है। लिहाजा ऐसे में शुगर जो है वो सबसे पहले मेन वजह होती है गुर्दों में खराबी की और गुर्दे खराब होने की। जबकि दूसरे नंबर पर ब्लड प्रेशर का मसला है, जो कि एक ऐसा मसला है कि अगर आप अपने ब्लड प्रेशर को नॉर्मल नहीं रखेंगे तो ये भी आपको गुर्दों की बीमारी में मुब्तला कर सकता है। जबकि तीसरे नंबर पर एक और चीज ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस है। यह गुर्दों में इन्फ्लेमेशन की एक कंडीशन है जिसकी वजह से आपके गुर्दों में खराबी आती है। इसके अलावा एक और कंडीशन पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज है, जिसमें आपके गुर्दों में पानी की थैलियां बन जाती हैं, जिसकी वजह से भी गुर्दे खराबी की तरफ जाते हैं। इसके अलावा अगर किसी को बार बार यूरिन इन्फेक्शन होता हो, या फिर बार बार उसमें पथरियां बन जाती हो, या फिर पथरियों का साइज बहुत ज्यादा होता हो, तो ये चीज़ भी आपके गुर्दों में खराबी की एक वजह बन सकती है। इसके अलावा वो लोग जो बहुत ज़्यादा पेन किलर मेडिसिन का इस्तेमाल करते हो और उन्हें बहुत ज़्यादा एनसेड टाइप मेडिसिन लेने की आदत हो, तो उनमें भी गुर्दों की खराबी बहुत कॉमन है। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो आपको गुर्दों की खराबी की तरफ लेकर जा सकती है। लिहाजा जब आपको पता चल जाए कि आपके गुर्दों में खराबी की असल वजह क्या है, तो उन चीज़ों को अवॉइड करने से आप अपने गुर्दों में बेहतरी ला सकते हैं। जैसे कि अगर किसी को पता चल गया है कि उसका शुगर लेवल मेंटेन नहीं रहता और उसकी शुगर बहुत ख़राब रहती है, तो उसे अपनी शुगर को मेंटेन रखने की ज़रूरत है और वो अपनी शुगर को बेहतर करके अपनी किडनी में इम्प्रूवमेंट ला सकता है। बिल्कुल इसी तरह अगर कोई शख्स ब्लड प्रेशर का मरीज़ है और उसका बीपी मेंटेन नहीं रहता, तो उसे अपने ब्लड प्रेशर को ठीक करने की ज़रूरत है, जिसकी वजह से वो अपने गुर्दे भी बेहतर कर सकेगा। फिर इसी तरह से अगर आपको गले का इन्फेक्शन होता है या फिर यूरिन का इन्फेक्शन है, तो इसके बाद भी गुर्दों की खराबी होती है। लिहाजा अगर आपको गले का इन्फेक्शन है या फिर यूरिन इन्फेक्शन है, तो इसे फौरन ठीक करने की ज़रूरत होती है। इसके अलावा वो लोग जो बहुत ज़्यादा दर्द की गोलियों का इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसे लोगों को अपनी इस आदत में कमी लाने की ज़रूरत होती है ताकि उनके गुर्दों में बेहतरी आ सके। ये वो तमाम बेसिक सी चीज़ें थीं जो आपके गुर्दों में मोस्टली ख़राबी का बायस बनती हैं, और आप अपनी इन चीज़ों को ठीक करके अपने गुर्दों में बेहतरी ला सकते हैं। अब बात करते हैं कि क्या ऐसी तब्दीलियां हैं जो आप अपनी ज़िंदगी में लाकर अपने गुर्दों की सेहत को बेहतर बना सकते हैं। इसमें सबसे पहले आपको कम सोडियम वाली खुराक खाने की ज़रूरत होती है, क्योंकि सोडियम की ज़्यादा मिकदार इस्तेमाल करने से आपके गुर्दों में खराबी आ सकती है। इसके अलावा आपको हाई क्वालिटी प्रोटीन का इस्तेमाल करने की भी ज़रूरत है, जिसमें मछली का इस्तेमाल, अंडों की सफ़ेदी का इस्तेमाल, जबकि चिकन में आप सीने का चिकन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि आप उसके ब्रेस्ट का पीस भी यूज़ कर सकते हैं। ये वो प्रोटीन है जो आपके गुर्दों में ज़्यादा बोझ नहीं डालती और गुर्दों को नुकसान नहीं देती। इसी तरह आपको हेल्थी फैट लेने की भी ज़रूरत होती है, जिसमें जैतून का तेल, बादाम और अखरोट वगैरह शामिल है, जिसमें हेल्थी फैट होते हैं। जबकि एवोकाडो में भी हेल्थी फैट की अच्छी क्वांटिटी मिल जाती है और ये फैट एंटी इन्फ्लेमेटरी भी होते हैं। जबकि कुछ ऐसे खाने भी हैं जिनको आपको अवॉइड करना चाहिए, जैसे कि प्रोसेस्ड फूड। ऐसे खानों में बहुत ज़्यादा सोडियम और फास्फोरस होता है और ये आपके गुर्दों को खराबी की तरफ लेकर जाते हैं। इसी तरह बहुत ज़्यादा गोश्त का इस्तेमाल करना भी मुनासिब नहीं, जैसे कि रेड मीट, जिसमें मटन, बीफ, पोर्क, कलेजी वगैरह शामिल है। इन चीज़ों का इस्तेमाल भी ज़्यादा नहीं करना चाहिए, क्योंकि इनसे गुर्दों के ऊपर दबाव पड़ता है। इसी तरह ज़्यादा शुगर वाली चीज़ों का इस्तेमाल भी ना करें, जिससे आपका शुगर लेवल डिस्टर्ब हो। इसके अलावा खुदा न खास्ता अगर आपका गुर्दा बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो ऐसे खाने मत खाएं जिनमें बहुत ज़्यादा पोटेशियम होता है, जैसे कि केले, माल्टे और आलू वगैरह। इन चीज़ों का इस्तेमाल आपको तब अवॉइड करना है जब आपके गुर्दों में बहुत ज़्यादा खराबी हो चुकी हो, जिसको स्टेज 4 कहा जाता है। लिहाजा आपको अच्छी आदतों की तरफ जाने की ज़रूरत होती है, जैसे कि पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें। अगर आपके गुर्दों में कोई मसला नहीं है,
تو ایکسرسائز کریں تاکہ آپ کی شوگر اور بلڈ پریشر مینٹین رہ سکے۔ اس کے علاوہ اومیگا 3 فیٹی ایسڈ بہت بہتر ہوتا ہے کیونکہ یہ اینٹی انفلامیٹری ہوتا ہے اور آپ کے گردے کی کام کرنے کی صلاحیت کو بہتر کرتا ہے۔ اسی طرح وٹامن ڈی کا استعمال بھی بہت اچھا ہوتا ہے کیونکہ جب آپ کے گردوں میں خرابی آتی ہے تو آپ میں وٹامن ڈی کی کمی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح پروبائیوٹکس گردے کی کام کرنے کی صلاحیت کو بہتر بناتے ہیں، جبکہ دہی میں پروبائیوٹک بہت اچھی مقدار میں مل جاتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ بہت زیادہ وٹامن سی اور پوٹاشیم نہ لیں۔ اس کے علاوہ ہربل میڈیسن جو آپس میں مکس کر کے دی جاتی ہیں وہ بہت زیادہ استعمال نہ کریں، یہ چیزیں آپ کے گردوں کے لیے کافی نقصان دہ ہو سکتی ہیں۔ جبکہ اگر آپ نے کوئی بھی کسی بھی طرح کی ہربل میڈیسن یوز کرنی ہے اور اگر آپ کو گردوں کا مسئلہ ہے تو آپ نے نیفرولوجسٹ سے کنسلٹ کیے بغیر اس میڈیسن کو ہرگز استعمال نہیں کرنا۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ کیا ہم اپنے گردوں کو ریورس کر سکتے ہیں یا نہیں، یعنی انہیں ہم پہلے جیسا کر سکتے ہیں کہ نہیں۔ تو اگر آپ کو شروع یعنی سٹارٹ میں ہی پتا چل گیا ہے کہ آپ کے گردے خرابی کی طرف جا رہے ہیں یا پھر ان میں کوئی مسئلہ آ رہا ہے تو پھر تو بہت چانسز ہیں کہ آپ انہیں ٹھیک کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ بعض اوقات کچھ لوگ ایسی چیزیں یا ایسی میڈیسن یوز کر رہے ہوتے ہیں جو ان کے گردوں میں خرابی پیدا کرتی ہے، تو اسے روکنے اور اوائڈ کرنے سے اور ان کے علاج سے گردوں کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ جبکہ بعض اوقات کچھ لوگوں میں پانی کی کمی کی وجہ سے بھی گردوں میں خرابی آتی ہے، تو ایسے لوگوں کو ہائیڈریٹ کرنے سے ان کے گردوں کو ریورس کیا جا سکتا ہے۔ جبکہ اگر کسی کو نیفروٹک سنڈروم ہے اور ڈاکٹر ان کو جلد ہی اسٹیرائڈز شروع کروا دیتے ہیں تو اس سے بھی ان کے گردوں کو کافی فائدہ ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بعض لوگوں میں آٹو امیون ایشوز ہوتے ہیں، یعنی ہمارا ہی مدافعتی نظام ہمارے گردوں کو اگر خراب کر رہا ہو تو پھر ڈاکٹر امیونو سپریسو میڈیسن کے ذریعے اس چیز کو ریورس کرتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے گردوں کی کرونک کڈنی ڈیزیز شروع ہو چکی ہے تو ایسی صورت میں پھر ڈاکٹر ایس انہیبیٹر، لیسینوپریل اور اے آر بیز یعنی کہ اینجیوٹینسن ریسپٹر بلاکر جیسے کہ لسارٹن وغیرہ استعمال کرواتے ہیں۔ یہ میڈیسن نہ صرف آپ کے بلڈ پریشر کو مینٹین کرتے ہیں بلکہ آپ کے جسم سے جو پوٹاشیم خارج ہو رہا ہوتا ہے اس کو بھی کم کرتے ہیں اور آپ کے گردوں کی صحت کو بہتر کرتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی شخص سٹیج 4 یا پھر 5 پر پہنچ جائے تو پھر اسے ڈائلسس کی طرف ہی جانا پڑتا ہے، یا پھر اگر گردے بالکل کام نہ کریں تو پھر ٹرانسپلانٹ کی طرف جانا پڑتا ہے، جسے کہ رینل ریپلیسمنٹ تھراپی بھی کہا جاتا ہے۔ لہٰذا آپ کو چاہیے کہ اپنی صحت کو وقتاً فوقتاً مانیٹر کرتے رہا کریں، جس کو آپ اپنے بلڈ ٹیسٹ کے ذریعے سے چیک کر سکتے ہیں، جیسے کہ کریٹینائن، EGFR اور بلڈ یوریا نائٹروجن وغیرہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے یورین کا چیک اینڈ بیلنس بھی رکھنا چاہیے کہ آپ کے یورین میں پروٹین تو نہیں آ رہی۔ یہ ایک ایسا عمل ہے جو آپ کو فوراً بتا دیتا ہے کہ آپ کے گردے خرابی کی طرف جا رہے ہیں یا نہیں۔ پھر آپ کو اپنی شوگر اور بلڈ پریشر کا بہت خیال رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے کیونکہ اس سے بھی آپ کو اپنے گردے ریورس کرنے میں کافی ہیلپ مل جاتی ہے۔ لہٰذا اگر آپ سٹیج 1 یا پھر 2 پر ہیں، یعنی اگر آپ کو گردوں کا مسئلہ شروع ہی ہوا ہے تو پھر آپ اس کو ریورس کرنے کی طرف جا سکتے ہیں، جس میں آپ کو اپنا لائف سٹائل اور میڈیکل کیئر تبدیل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن اگر آپ سٹیج 3 پر ہیں تو پھر آپ اس چیز کو پورا ریورس تو نہیں کر سکیں گے لیکن اس کے خراب ہونے کی سپیڈ کو سلو کر سکیں گے، یعنی کم کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ آخری سٹیج پر ہیں تو پھر آپ اپنے گردوں کی کمپلیکیشنز اور ان کی علامات کو ہی کم کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں کافی اضافہ ہوا ہوگا۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔